अब मैं मुल्तमिस हूँ सरबराह शबानुल मुस्लिमीन पाकिस्तान मोहतरम व मुकर्रम जनाब खालिद महमूद अब्बासी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और वहदत उम्मत कॉन्फ्रेंस से मुख्तसरन खिताब फरमाएँ। मोहतरम जनाब खालिद महमूद अब्बासी साहब। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। तकल्लुफ़ बरतरफ़, शुक्र अल्लाह का कि जिसने मौका दिया कि इस अहम मजलिस में मैं इज़हार ख्याल कर रहा हूँ आपके सामने, और उसके बाद मेरे दोस्त हसनैन भाई का कि जिनकी मोहब्बत बरे जबर ने यहाँ ला खड़ा किया। उनके आगे इनकार करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। जो हमारा मौजू है मैं बराह रास्त उस पर आना चाहता हूँ। आप सब हजरात के मैं समझता हूँ वक्त बहुत कीमती है। इस मौजू के एतबार से मैं बात आपके सामने ये रखना चाहता हूँ। पहली कि हमारा तो ये ईमान है, यकीन है कि कायनात में पत्ता भी अल्लाह के इज़्न के बगैर जुम्बिश नहीं करता। तो आज अगर कौम मुतफर्रिक है या उम्मत मुंतशिर है तो पहले देखने की इल्लत ये है कि अल्लाह ने हमें मुंतशिर क्यों किया है। हर शय की कोई इल्लत होती है, इस इंतशार की इल्लत क्या है। तो हमें कुरान और हदीस से ये बात सामने आती है हमारे कि जब इफ्तराक होता है, इंतशार होता है, इख्तिलाफ होता है, बदअमनी होती है, तो ये अल्लाह की नाराज़गी होती है। और जब अल्लाह राज़ी होता है तो अल्लाह ताला बाहमी मोहब्बत पैदा कर देता है, अखुवत पैदा कर देता है, इत्तेहाद पैदा कर देता है। घरों के अंदर भी यही होता है, बरादरियों में भी यही होता है, और उम्मतों में भी यही होता है। अहादीस भी हैं, लेकिन ये कि मैं आपको कुरान मजीद की आयत सुना देता हूँ कि ये इंतशार अल्लाह की सज़ा है, अल्लाह का अज़ाब है। कुल हुवल कादिरु अला यबअस अलैकुम अज़ाबम मिन फौकिकुम, बता दीजिए कि अल्लाह कादिर है कि तुम पर अज़ाब, यानी तुम्हारे गुनाह के नतीजे में अज़ाब तुम्हारे सरों से उतार दे, आसमान से अज़ाब आ जाए। औ मिन तख्ते अर्जुलिकुम, या तुम्हारे पाँव के नीचे से अज़ाब बरामद कर दे। औ यल्बिसकुम शियान, या तुम्हें ग्रोहों में मुनक़सिम कर दे। फयूज़ी का बाज़कुम बासा बाज़, फिर एक की ताकत का मज़ा दूसरे को चखा दे। ये जो डिवाइड एंड रूल है, तो देखने में असबाब की सतह पर किसी और का एजेंडा होता है, लेकिन आलम तकवीन के सतह पर अल्लाह का मंसूबा होता है, और ये हमारे अपने गुनाहों का नतीजा होता है। वहीं यख्ज़ुलकुम, अगर अल्लाह तुम्हें जलील करने पर आ जाए, फमन्ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादी, उसके बाद कौन है कि अल्लाह के बाद जो आके तुम्हारी मदद करेगा, तुम्हारा हाथ पकड़ेगा, तुम्हें इत्तेहाद देगा, इत्तेफाक देगा। ये तो हमारी दीनी बात हो गई। मैं ज़रा थोड़ा सा इसको नीचे ला के भी बात करना चाहता हूँ। हमारे अहले इल्म इस बात से वाकिफ़ हैं, इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए कोई बहुत पोटेंट जज्बा चाहिए होता है, जोड़ने वाला कोई फोर्स होती है, जिसे आमतौर पर हम असबियत कहते हैं। इब्न खल्दून ने भी उसे असबियत कहा है। आप देखते हैं बरादरियाँ एक हो जाती हैं, बनु उमैया एक हो जाते हैं, बनु अब्बास एक हो जाते हैं, तो उसके पीछे खूनी ताल्लुक़ होता है। मियाँ बीवी एक हो जाते हैं, उसका इब्तदाई तौर पे एक जो भी एक हमारा इंस्टिंक्ट है, जिनसी जज्बा है, वो उन्हें एक कर देते हैं। ये लॉन्ग लाइव नहीं होता, कुछ अरसे के बाद सोशल प्रेशर होता है जो उनको एक रखता है, और उसके बाद वो एक दूसरे से इतने खुश तो नहीं रहते, लेकिन यह है कि बहरहाल इकट्ठे रहते हैं, क्योंकि ये सोशल प्रेशर है जो उन्हें एक इकट्ठा रखता है, मुत्तहिद रखता है। बच्चों की ज़रूरतें हैं जो उन्हें मुत्तहिद रखती हैं, ज़रूरत ईजाद की माँ है। लेकिन एक और ताल्लुक़ भी होता है जिसे हम नहीं जानते, और वो जिसने इंजॉय किया उसको पता है कि मियाँ बीवी के दरमियान रूहानी ताल्लुक़ कायम हो जाए, उनकी रूहें एक दूसरे के करीब आ जाएं। ये इत्तेहाद कोई और ही इत्तेहाद है, और इसकी लज़्ज़त कोई और ही लज़्ज़त है। ये किसी और शय में ये इन्हें दुनिया में एक दूसरे के साथ इस तरह का मिल गया, उन्हें जन्नत मिल गई। वो दुनिया में जन्नत इंजॉय कर रहे हैं जिन्हें ये साथ मिल गया। तो ये समझ लें हम कि उम्मत में इत्तेहाद असलन अल्लाह के इरादे और इज़्न से होगा, और जब तक हम अल्लाह को नाराज़ रखेंगे तो इत्तेहाद और इत्तेफाक नहीं हो सकेगा। हम उल्टे लटक जाएं तब भी नहीं हो सकेगा। तो फोकस हमें इस पे करना चाहिए कि वो क्या बात थी जिससे अल्लाह ने इफ्तराक पैदा कर दिया। तो देखें, अल्लाह ताला ने इस उम्मत को बनाया तो इसके सामने एक मिशन रखा, खैर उम्मत, बेहतरीन उम्मत। यार ये गोरे किसी और खुदा ने पैदा किए हैं, ये हिंदू, ये सिख, ये किस खुदा ने बनाए हैं? उसी ने बनाए हैं। उनसे हम बेहतर क्यों हैं? इसलिए बेहतर हैं कि हमें एक मिशन दिया है, उस मिशन के हम वफादार रहेंगे तो अल्लाह ताला हमारा जो है वो मददगार रहेगा। उस मिशन से हम मुंह मोड़ लेंगे तो अल्लाह ताला फिर इनके हाथों हमें पिटवाएगा, जैसे कि हमें पिटवा रहा है।
ہیں آج کیوں خار کہ کل تک نہ تھی پسند گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں. اس چیز کو سمجھتے ہوئے ہم آگے بڑھیں. وہ مشن کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے، لیکن یہ ڈٹرمنٹ ہونا چاہیے کہ امر بالمعروف کا مطلب کیا ہے اور نہی عن المنکر کا مطلب کیا ہے. جب امت کی سطح پر آ کر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی بات کریں گے تو امر بالمعروف کا مطلب ہے دین اسلام. آپ پوری دنیا میں اسلام کا علم بلند کرنے والے بن کے کھڑے ہو جائیں. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے. یہ آپ کیجئے، اللہ آپ کے پیچھے کھڑا ہے. ان ینصرکم اللہ، اگر ان تنصرکم اللہ، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، ینصرکم، وہ تمہاری مدد کرے گا. تو ہم جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے. یہ کیجئے، یہ امر بالمعروف ہے. اسلام پوری دنیا پر چھا جائے، یہ مسلمانوں کا مقصد حیات ہو جائے. اب اتحاد اور اتفاق کے لیے کوئی باہر سے کوئی اور آپ کو کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مشن ایک، لوگ متحد. وہ مشن انہیں خود بخود متحد کھینچ کے ایک کر دے گا. یہ ایک بمر ہے جو اپنی طرف سب کو کھینچ لے گا. یہ اسلام ہے. اور منکر کیا ہے؟ منکر طاغوت ہے. منکر کیا ہے؟ غیر اللہ کا نظام ہے، جہاں قانون سازی کا اختیار، اتھارٹی اللہ کے سوا کسی کے پاس ہے. اس سے بڑا منکر کوئی نہیں ہے. امت کی سطح پر امت اس منکر کا کلا کما کرنے کے لیے ہے. جو کام کبھی موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے مقابلے میں کیا، جو کام کبھی ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے مقابلے میں کیا، وہ کام کرنے کے لیے اللہ نے امت کو کھڑا کیا. جن کے خلاف ہم نے یہ کام کرنا تھا ان کے در پہ لیٹے ہوئے ہیں، ان کی چوکھٹوں پہ سجدے دے رہے ہیں، ان سے بھیک مانگ رہے ہیں، ان سے امیدیں وابستہ کر رہے ہیں. پھر سمجھتے ہیں کہ ہمیں اتحاد نصیب ہو جائے، پھر سمجھتے ہیں ہمارے درمیان اتفاق ہو جائے. کیسے ممکن ہے؟ آپ ذرا خود سوچئے. یہ ناممکنات میں سے ہے. وہ منکر کہ جس سے ہمیں ڈیٹیچ ہونا ہے، وہ منکر کہ جس سے ہمیں نفرت کرنی ہے، اس منکر کو ہم اوڑھ لیں، اس کو ہم اوڑھنا بچھونا بنا لیں. اتحاد کہاں نصیب ہوگا؟ میری عرض سنیے. ہمارا یہ ملک ہے، ہمارے اور 58 ممالک ہیں، وہاں پہ ہمیں نیشنلزم کے بانڈ نے جوڑ کے رکھا ہوا ہے. تب ہم اکٹھے ہیں. وہ اس لیے سب سے پہلے پاکستان ہے، اور اس لیے سب سے پہلے ایران ہے، اور اس لیے سب سے پہلے افغانستان یا کوئی اور ہے، کیونکہ وہی ہمارا بانڈ ہے. آپ جب تک اس بانڈ کو تبدیل نہیں کریں گے اسلامی بانڈ کے ساتھ، نظریے کے بانڈ کے ساتھ، قرآن کے بانڈ کے ساتھ، اتحاد و اتفاق خواب ہے. میں معذرت خواہ ہوں، ہو سکتا ہے کہ میری بات کسی کو اچھی نہ لگے، لیکن یہ کہ میں خیر خواہی کا تقاضا یہ سمجھتا ہوں. جس اللہ نے یہ موقع دیا وہ اس وقت کا حساب مجھ سے بھی لے گا، آپ سے بھی لے گا. میں نہیں چاہتا کہ میں اس وقت کو ضائع کروں. جو صحیح بات میں سمجھتا ہوں وہ آپ کے سامنے رکھنا میں اپنا فرض سمجھتا ہوں. اور وہ صحیح بات یہ ہے کہ جب تک آپ یہ مضبوط تعلق قائم نہیں کرتے، حقیقی اتفاق نہیں پیدا ہو سکتا. وقتی کسی ایجنڈے کے تحت کوئی اتفاق پیدا ہو جاتا ہے. بھٹو صاحب نے بھی ایک اسلامی سربراہی کانفرنس پاکستان میں کروائی تھی. بہت بڑی اچیومنٹ تھی. آپ سوچئے کتنی بڑی اچیومنٹ تھی. تمام مسلمانوں ممالک کے سربراہ لاہور میں 1974 میں جمع ہو گئے تھے. پھر کیا ہوا؟ نہ بھٹو رہے، ٹھیک ہے، نہ اس میں جو بھی جو مین رول پلے کرنے والے تھے سب اڑ گئے. سب کی اساسینیشن ہو گئی. کسی کی جوڈیشری کے ذریعے سے ہوئی، کسی کو بھتیجے نے ٹھا کر دیا، کوئی کسی کے خلاف پبلک بھی اٹھ کھڑی ہوئی. تو یہ سارا اس جو اکنامک ہٹ مین کے دور میں جتنے بھی طریقے ہوتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی اپلائی کر کے وہ بندے کی چھٹی ہو گئی. لیکن یہ کہ یہ سارا اسی لیے ہوا کہ اصل میں وقتی اشتعال تھا، جذبات کی بات تھی. آپ اپنا ایجنڈا درست کیجئے، اللہ کی مدد، اللہ کا شیلٹر آپ کو حاصل ہو جائے، پھر کسی کی سازش کامیاب نہیں ہوتی. تو بہرحال میری گفتگو کا لب لباب یہی ہے، خلاصہ یہی ہے کہ ہمارا یہ نظریہ مستحکم ہو جائے. نظریے کی کتاب قرآن مجید ہے. ہم مسلکوں کی طرف نہ جائیں بلکہ اپنے اس نظریے کی طرف جائیں، قرآن کی طرف رجوع الی القرآن ہو. اور ایک چھوٹی سی بات اور عرض کر دوں، جہاں ہمیں حکومت ملی ہے وہاں ماڈل جو ہے نا اپنا مسلک نہ بنائیں. ماڈل ہم اسلامی بنائیں. اسلامی ماڈل کا مطلب یہ قرآن و سنت پر مبنی ہو. اور اس کے لیے ہمیں رہنمائی علامہ اقبال کی فکر میں مل سکتی ہے، اس کے سوا کہیں سے نہیں مل سکتی. یہ اس وقت کی ہماری ضرورت ہے. میں ہر پڑھے لکھے آدمی سے یہ گزارش کروں گا کہ ہمارا سیاسی ماڈل کیا ہو، قانون سازی کیسے ہو، اجتہاد کیسے ہو. اس کے لیے علامہ اقبال کے ہاں ہمارے ہاں رہنمائی موجود ہے. اور اقبال کے شارحین بھی بہت سے ہیں، ایران میں بھی ہیں، پاکستان میں بھی ہیں. آپ ان کا مطالعہ کریں گے انشاءاللہ تعالی ہمیں صحیح ڈائریکشن مل جائے گی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.